बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन अर्निंग फॉरेक्स ट्रेडिंग फॉर विजुअली इम्पेयर्ड ब्लाइंड सीरीज़ की एक और वीडियो हाजिर खिदमत है। जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक स्टोरी लेके आऊँगा, एक कहानी लेके आऊँगा। इस कहानी को आप लोगों ने सुनना है और सुनने के बाद आप लोगों ने अपनी ज़ात का ख़ुद तज्ज़िया करना है कि कहीं आप इस कहानी के किरदारों में से कोई एक किरदार तो नहीं हो, अगर हो तो वो कौन सा किरदार हो। और फिर उसके बाद मुनासिब लगे तो कमेंट सेक्शन में अपने हवाले से ज़रूर बताइएगा कि आप क्या समझते हो कि इस कहानी का कौन सा किरदार आप हो। वीडियो की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट ज़रूर कर दें। इससे जहां आपको वीडियोस बर वक्त मिलती रहेंगी वहां हमारी भी हौसला अफजाई हो सकेगी। अच्छा जी, हमारे पास गोल्ड की सिग्नल सर्विस मौजूद है। अगर आप लोग सिग्नल सर्विस हासिल करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में नंबर्स हैं, उन नंबर्स पर रब्ता करके तमाम तफसीलात भी हासिल कर सकते हैं और सर्विस भी अवेल कर सकते हैं। वाज़ेह रहे, ये सर्विस पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर तमाम लोगों के लिए दस्तयाब है जी। तो जनाब, आज की कहानी शुरू करते हैं। बहुत पहले किसी दौर का ज़िक्र है, यानी कहानी को मैं कहानी की तरह अगर शुरू करूं तो एक दफ़ा का ज़िक्र है कि किसी देहात में दो भाई रहते थे। एक भाई इंतहाई अमीर, कबीर, पैसे वाला और अल्लाह ताला की बड़ी इनायात, उसमें हर तरह की नेमत अल्लाह ताला ने उसे अता कर दी। जबकि दूसरा भाई इंतहाई गरीब और बहुत ही ज़्यादा कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजारने वाला। मुफलिसी का ये आलम था कि वो भाई अपने ही अमीर भाई की ज़मीनों पे मज़दूरी करता और उससे जो उसको आमदनी मिलती उससे अपना गुज़र बसर करता। एक दिन वो गरीब भाई अपने बड़े भाई की यानी अमीर भाई की ज़मीनों पे जो है वो मज़दूरी कर रहा था और मज़दूरी करते करते, काम करते करते रात हो गई, देर हो गई। भाई जो था उसको रहम आ गया, तरस आया, तो उसने अपने नौकर के हाथ उस अपने मज़दूरी करने वाले भाई के लिए खाना भिजवा दिया। जब खाना लाया गया, नौकर ने खाना पहुंचाया, तो नौकर ने कहा कि भाई ये खाना आप खा लो और जब खाना खा लो, काम ख़त्म करो तो ये बर्तन जो है वापस बंगले पे पहुंचा देना। उस मज़दूर भाई ने कहा कि ठीक है, मैं ऐसा कर दूंगा। नौकर चला गया, मज़दूर ने काम ख़त्म किया, खाना खाया। उसके बाद थोड़ा काम और रहता था, उसने वो काम पूरा किया। और क्योंकि उसे आदत नहीं थी कभी खेतों में खाना खाने की, ना कभी घर वालों ने उसके लिए खाना भेजा और ना कहीं और से कभी उसको खाना मिला, तो उसे बर्तन याद नहीं रहे। वो घर आ गया, घर आया, सो गया। आधी रात को आँख खुली तो याद आया, ओ भाई के बर्तन खेतों में ही रह गए। तो वो दौड़ा दौड़ा गया कि भाई ने मेरे साथ नेकी की है तो मैं भाई के जो वो बर्तन है वो उठा के उसके बंगले पे पहुंचा दूं। जब खेतों में पहुंचा तो देखा कि उन बर्तनों की निगरानी पे एक बंदा मामूर था। बंदा खड़ा हुआ था, उन बर्तनों की चौकीदारी कर रहा था, निगरानी कर रहा था। इस गरीब भाई ने देखा और उससे पूछा कि यार तुम कौन हो? निगरानी करने वाले ने कहा कि मैं तुम्हारे भाई का मुकद्दर हूँ, मैं कभी उसे नुकसान नहीं होने दे सकता। उसने कहा यार, अगर तुम मेरे भाई के मुकद्दर हो और इस तरह उसकी हिफाजत करते हो तो मुझे ज़रा ये बताओ कि मेरा मुकद्दर कहाँ है। वो जो मुकद्दर बंदा उस बर्तनों की निगरानी कर रहा था, उसने कहा कि देखो, तुम्हारा मुकद्दर एक जगह सो रहा है। अगर तुम चाहो कि तुम जाके उसे जगाओ तो मैं तुम्हें नक्शा दे सकता हूँ। इस नक्शे पे चलते हुए तुम अपने मुकद्दर तक पहुँच सकते हो और वहाँ जाके अपने नसीब को जगा सकते हो। उस गरीब आदमी ने कहा कि ठीक है, मैं बिल्कुल जाना चाहता हूँ, मुझे नक्शा दे दो। कागज़ पे छपा हुआ एक नक्शा उस जो मुकद्दर था उसने इसको थमा दिया। इसके भाई के मुकद्दर ने इसको थमा दिया कि ये तुम्हारे मुकद्दर का एड्रेस है, यहाँ पे जाके तुम अपने मुकद्दर को, अपने नसीब को जगा सकते हो। बहरहाल इसने बर्तन उठाए, भाई के घर पहुँचाए और वो नक्शा लेके उसी रात अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा। चलते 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 रास्ते में एक जंगल आया। जंगल में उसे एक शेर मिला जो इंतहाई लागर, कमज़ोर, बिल्कुल हड्डियों का ढांचा बना पड़ा था। बंदे ने उसे सलाम किया कि अस्सलाम वालेकुम। उसने कहा वालेकुम सलाम। बंदे ने कहा तुम तो शेर हो, तुम्हें तो बड़ा मजबूत और ताकतवर होना चाहिए था, तुम ऐसे हड्डियों के ढांचे बने हुए, वजह क्या है? कहा यार इसी सवाल का तो मैं जवाब ढूंढ रहा हूँ। शेर ने कहा बहरहाल ये छोड़ो, तुम बताओ तुम कहाँ जा रहे हो?
اس نے کہا میں اپنے نصیب کو جگانے جا رہا ہوں اور سارا مدعا بتا دیا۔ شیر نے کہا اگر جا رہے ہو تو ایک سوال اپنے نصیب سے یہ بھی کرنا کہ شیر کا نصیب کیا ہے اور اس کا مقدر کب جاگے گا۔ تو بندے نے کہا ٹھیک ہے میں پوچھ لوں گا۔ تھوڑا آگے گیا، اسی جنگل میں ایک درخت بالکل سوکھا، ایک پتا اس کا ہرا نہیں ہے، ایک ٹہنی اس کی ہری نہیں، بالکل ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے کاٹ کے اجاڑ کے اسے پھینک دیا ہو، حالانکہ اپنے تنے پہ کھڑا ہے۔ تو بندے نے اسے سلام کیا، درخت کو سارا مدعا بتایا۔ درخت نے کہا یار نصیب کے پاس جا رہے ہو تو میرے نصیب کا بھی پوچھنا کہ میرا مقدر کیوں ایسا ہے، سارا جنگل ہرا بھرا جبکہ میں سوکھا ہوا ہوں۔ اس غریب شخص نے کہا ٹھیک ہے پوچھ لوں گا۔ اب نقشے میں آگے جاتے جاتے جناب ایک بڑا سا دریا آ گیا جسے پار کرنا ناممکن، نہ کوئی کشتی نہ کوئی پل۔ بندہ بڑا حیران کہ کیا کروں۔ ایک مچھلی کنارے پہ آئی، بندے نے سلام کیا، مچھلی کو سارا واقعہ بتایا، اپنا مدعا بتایا۔ مچھلی نے کہا میں ایک شرط پہ تمہیں دریا کے اس پار لے جا سکتی ہوں، اگر تم اپنے مقدر سے میرے بارے میں بھی پوچھو گے کہ میرا نصیب کہاں ہے۔ اس نے کہا بالکل ٹھیک ہے، آپ مجھے پہنچاؤ میں پوچھ لوں گا۔ دوسری طرف مچھلی نے اسے پہنچا دیا اپنی پیٹھ پہ بٹھا کے۔ بندہ منزل مقصود پہ پہنچا، دیکھا واقعی اس کا جو نصیب ہے وہ خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہا ہے۔ اس نے جھنجھوڑ کے اسے اٹھایا اور کہا کہ میں دنیا میں ذلیل و خوار رسوا ہو رہا ہوں اور یہاں تم خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے ہو۔ نصیب نے کہا کہ میں معذرت چاہتا ہوں، اچھا ہوا تم نے مجھے جگا دیا، اب سے تمہارے بھی دن پھر جائیں گے اور تم خوشحالی کی زندگی گزارنے لگو گے۔ تو بڑا خوش ہوا یہ۔ بہرحال اس نے جو 3 سائلوں کے سوال اٹھائے تھے وہ سوال اپنے نصیب کے سامنے رکھ دیے۔ مچھلی کا جواب نصیب نے اس طرح دیا کہ مچھلی کو کہو کہ زور سے کہہ یعنی الٹی، زور کی الٹی کرے۔ اس کے حلق میں ایک ہیرا جس کو گوہر نایاب کہتے ہیں پھنسا ہوا ہے، اگر وہ اس کے حلق سے نکل جائے تو یہ مچھلی دریا میں دوسری مچھلیوں کی طرح ایک خوشگوار زندگی گزار سکتی ہے۔ اچھا جی، درخت کے تنے کے نیچے، جڑوں کے نیچے کسی نے خزانہ چھپایا ہے 7 بڑی بڑی دیگیں بھر کے ہیرو جواہرات کی، تو وہ اگر کوئی نکال دے تو یہ درخت ہرا بھرا ہو سکتا ہے۔ اچھا، شیر کو کہو کہ کسی نامعقول شخص جس کو بے وقوف بھی کہتے ہیں کا دماغ چاٹے تو وہ صحت یاب ہو سکتا ہے۔ کہا جی بالکل ٹھیک ہے۔ اب یہ بندہ یہاں سے واپس روانہ ہوا، مچھلی نے اسے دریا پار کرایا تو مچھلی نے کہا اب میرا سوال جو تھا اس کا جواب بتاؤ۔ اس نے جواب بتایا کہ تم کیا کرو یا الٹی کرو۔ مچھلی نے زور سے الٹی کی تو جو گوہر نایاب تھا، جو قیمتی ہیرا تھا، وہ نکل کے باہر گر گیا، اور مچھلی نے پانی میں غوطہ لگایا اور جب پانی سے لطف اندوز ہونے کی کوشش کی تو پتہ چلا جی واقعی وہ تو صحت یاب ہو گئی ہے۔ مچھلی بڑی خوش ہوئی اور اس نے کہا کہ یہ گوہر نایاب تم لے جاؤ، جس طرح تم نے مجھے فائدہ پہنچایا ہے اس طرح یہ گوہر نایاب تمہارے لیے بھی فائدے کا سبب بنے گا۔ اس نے کہا جاؤ، میرا تو مقدر جاگ گیا ہے، میں نے اب کیا کرنا ہے ایسے ہیروں کو اور ان جواہرات کو، میرے کام کے نہیں ہے بھائی، یہ کوئی اور آ کے اٹھا کے لے جائے گا۔ اس نے ہیرا وہیں چھوڑا اور آگے کی طرف نکل پڑا۔ درخت کو سارا قصہ بتایا۔ درخت نے کہا پھر ایک مہربانی کرو، یہ دیگیں جو خزانے کی ہیں نکال دو۔ اس نے نکال دی محنت کر کے۔ درخت نے کہا جہاں اتنا کیا ہے تو یہ ریوارڈ کے طور پہ لے جاؤ اور یہ خزانہ تم اپنے پاس رکھو تاکہ تم خوشگوار زندگی اور ایک کامیاب زندگی گزار سکو۔ اس نے کہا میرا تو مقدر جاگ گیا ہے، میرا تو نصیب اب بیدار ہے، مجھے کیا ضرورت اس خزانے کی، یہ کسی غریب کو دے دینا۔ شیر کے پاس پہنچا، شیر کو سارا مدعا سنایا کہ بھائی کسی نامعقول یعنی بے وقوف شخص کا دماغ چاٹو تو تم ٹھیک ہو جاؤ گے۔ شیر نے کہا پھر ایسا کرو، اپنے ذرا سفر کا قصہ تو سناؤ، داستان سفر تو ذرا بتاؤ کہ کیسا رہا تمہارا سفر۔ اس نے گزشتہ جو نصیب سے لے کے شیر تک کی واپسی کا سفر سنایا تو شیر نے کہا واہ یار تم تو بڑے خوددار نکلے، ایسے کرو اب مجھے ذرا گلے لگاؤ تاکہ میں تمہیں شاباشی دے سکوں۔ اس نے خوشی خوشی شیر کو گلے لگا۔ جب گلے لگا تو شیر نے پکڑ کے اسے جھنجھوڑ ڈالا اور اس کا دماغ چاٹ لیا۔ جب اس کی روح نکلی تو سامنے وہی اس کا مقدر، اس کا نصیب کھڑا تھا۔ اس نے نصیب سے گلہ کیا کہ یہ کیا؟
तुम तो जाग गए थे, बेदार हुए थे तो मुझे कामयाबी मिलनी चाहिए थी, तुम तो जाग गए तो मैं तो मर गया, शेर ने मुझे चीर फाड़ दिया, ये क्या तरीका हुआ। तो नसीब ने कहा देखो मैं कमा के तुम्हें देने वाला नहीं था, मैं इसी तरीके से तुम्हें दे सकता था जिस तरीके से तुम्हें मछली ने गोहर नायाब और उस दरख्त ने 7 बड़ी बड़ी देगे हीरो जवाहरात की दी, लेकिन वो सब कुछ छोड़ के तुम शेर के पास आए तो क्या तुमसे बड़ा कोई नामाकूल हो सकता है। अब ये कहानी यहाँ पे ख़त्म हुई, लेकिन यहाँ से आपके सोचने का सिलसिला शुरू होता है। इस कहानी में आपका किरदार किसका है? वो अमीर भाई जो है उसका, जो अपनी मेहनत मशक्क़त और हर फ़ायदे से हर मौके से फ़ायदा उठाने वाला था, या इसका जो ये समझता है कि मेरा नसीब मेरे साथ है और बस सब कुछ मुझे ख़ुद ब खुद मिलेगा। आप लोग अपना और अपने हल्का अहबाब में दोस्तों का तज्ज़िया दिल ही दिल में ज़रूर करें, लेकिन किसी को ब्लेम ना करें, और फिर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप लोग इस कहानी के कौन से किरदार में से हैं। अच्छा, आखिर में ये बताता चलूँगा कि इस कहानी का आपकी ट्रेडिंग की ज़िंदगी से बहुत ही ज़्यादा वास्ता है। जो लोग लॉस पे लॉस करते हैं, जो लोग वॉश पे वॉश होते हैं, वो इस कहानी को पढ़ के, इसको सुन के अपनी ज़ात का तज्ज़िया करें तो उनमें बेहतरी ज़रूर आ सकती है। फिर इंशाल्लाह मिलेंगे किसी नई वीडियो में किसी नई बात के साथ। तब तक के लिए मुझे रखिएगा अपनी दुआओं में याद। अल्लाह निगहबान।